बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी के न्यूज़ स्टूडियो के साथ मैं हूं एहसन हमीद राजा और मैं हूं मुनीबा अख्तर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान का अमन मंसूबे पर हमास के रद्द-ए-अमल का खैर मकदम। इसराइल से फौरी तौर पर गजा पर हमले बंद करने का मुतालबा। फ़लस्तीनी अवाम की जद्दोजहद और खुद इरादियत से मुकम्मल इजहार यकजहती। अल-मुक़द्दस शरीफ को फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत बनाने के मौक़िफ़ का यादा। शराकतदार और बरादर ममालिक से मिलकर अमन कोशिशें जारी रखने का अज़्म। पाकिस्तान ने सदर ट्रंप और मुस्लिम क़यादत की कोशिशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बोले, जंगबंदी पहले से ज़्यादा करीब है। हमास का बयान नई उम्मीद पैदा कर रहा है। हमें इस मौके को ज़ाया नहीं होने देना चाहिए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार के सऊदीया और मिस्री वज़ीर ख़ारजा को टेलीफोन। गजा की सूरत-ए-हाल समेत अहम इलाकाई अमूर पर तबादला ख्याल। अरब और इस्लामी ममालिक की सफारती कोशिशों पर भी गुफ्तगू। फौरी और पायदार जंगबंदी, गजा में देरपा अमन इक़दामात पर बातचीत। मिस्री वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान के दौरे की दावत कबूल कर ली। दोनों ममालिक का करीबी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़। और वज़ीर-ए-आज़म की जाती अमरा में नून लीग के सदर नवाज शरीफ से मुलाकात। आज़ाद कश्मीर की हालिया सूरत-ए-हाल और कामयाब मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने बैरून ममालिक दौरों और माहिरों से भी आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म कल 2 रोज़ा दौरे पर मलेशिया रवाना होंगे। अवामी प्रेस क्लब ज़िला चकवाल के सीनियर सहाफ़ियों पर मुश्तमिल वफ़द ने जुमे के रोज़ खुसूसी दावत पर पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद का दौरा किया, जहाँ वफ़द ने कौमी असम्बली का इजलास अटेंड किया और मुख्तलिफ अहम शख्सियात से मुलाकातें की। तफसीलात के मुताबिक अवामी प्रेस क्लब ज़िला चकवाल के बानी चेयरमैन डॉक्टर ज़ाहिद अब्बास चौधरी, जनरल सेक्रेटरी आसिफ अली नाइक, चेयरमैन मुमताज़ अहमद राजपूत, मेंबर सआदत महमूद और सियासी और समाजी शख्सियत काजी शाहिद पर मुश्तमिल वफ़द ने पार्लियामेंट हाउस में खुसूसी दावत पर कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत की। हेडलाइंस आपने जानी। रुख करते हैं तफसीली खबरों की तरफ और आपको बताते चलें कि 37 साल बाद दरियाए सतलुज में आने वाला बड़ा सैलाब बहावल नगर ज़िले की दरियाई बेल्ट में जगह जगह तबाही और बर्बादी की दास्तानें छोड़ गया। नवाही बस्ती तोगड़ा हठार के मकीन वापस घर लौटे तो इनके घर उजड़ चुके थे, फसलें बर्बाद हो चुकी थी। शदीद परेशानी व मुश्किलात से 2-4 मुतासरीन हुकूमती रिलीफ के मुंतज़िर हैं। मज़ीद जानते हैं जमील ज़ैदी की इस रिपोर्ट में। बहावल नगर के नवाही गांव चक तोगरा शरीफ का ज़मीनी राब्ता दरियाए सतलुज की तूफ़ानी के बायस कट गया। मकीन अपने अहले खाना समेत सैलाबी रेलों से जान बचाकर निकले, मगर एक माह बाद वापसी पर अपने घरों को खंडरात में बदला हुआ पाया। बस्ती वीरानी में डूबी हुई है, खेत उजड़ गए हैं और हर तरफ मलबे का मंजर है। ने बाद घर आया, घर दी तबाही मैच गए, सारे कद्दा ढह गई, रकबे सारे तबाह हो गए, उत्ते रेता झाड़ गया 20 फुट 5-5 फुट। मासूम बच्चों की दुनिया भी उजड़ गई। खिलौने, खेल कूद और नन्हे ख्वाब दरिया की बेरहम मौजों में बह गए। अब ये नन्हे दिल मायूसी और महरूमी के बोझ तले दबे हैं। ने बाद आए साड़ी मिट्टी हर बना लोड़ गए, साड़ी खिडावने ही लोड़ गए, असि हुण मिट्टी साफ कर दे। चक तोगरा शरीफ के मकीन टूटे घरों और उजड़ी फसलों के साथ आज भी बेबसी की तस्वीर हैं। जमील ज़ैदी, A1 टीवी न्यूज़, बहावल नगर। बात करेंगे चनियोट ग्लोबल समूत टीला पर इसराइली हमले के खिलाफ मजहबी और सियासी जमातों का एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहरीन ने बैनर्स उठा रखे थे। इसराइली बर्बरियत की शदीद मजम्मत की। गड़ा चौक में शहरियों की जानिब से गजा पर जुल्म के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें शहरियों समेत सिविल सोसाइटी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुजाहरीन ने मुतालबा किया कि हुकूमत वक्त काफिले के तमाम अफराद की फौरी रिहाई के लिए अमली इक़दाम करे। मुकर्रीरीन ने कहा कि इसराइल के मुजालिम के खिलाफ तमाम इस्लामी ममालिक को सख्त और मुश्तरका इक़दाम करना होंगे। शुरका ने नारेबाजी करते हुए फ़लस्तीनी अवाम से यकजहती और इसराइली मुजालिम की शदीद मजम्मत की। पाक पतन की आवाम के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बड़ा तोहफा। शहर में 15 इलेक्ट्रो ग्रीन बसें पहुंचा दी। वज़ीर आला पंजाब आइंदा चंद रोज में पाक पतन का दौरा करेंगी और मंसूबे का इफ्तिताह करेंगी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलीम की इस रिपोर्ट में। पाक पतन की आवाम के लिए जदीद और म्यारी ट्रांसपोर्ट की जानिब एक बड़ा कदम। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हदायत पर 15 इलेक्ट्रो ग्रीन बसें पाक पतन पहुंचा दी गईं, जिनका बाज़ाब्ता इफ्तिताह जल्द वज़ीर आला पंजाब खुद करेंगी। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का लैंडमार्क मंसूबा है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसकी फर्स्ट फेज़ में हमारे पास 15 बसेस जो हैं वो 3 रूट्स पे गामजन होंगी। बोंगा हयात है, नूरपुर तक, आरिफ वाला तक हम ये अपने शहरियों को सफरी सहूलियात फराहम करेंगे। ये माहौल दोस्त सफरी सहूलत है
یہ ماحول دوست بسیں شہریوں کو آرام دہ اور معیاری ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ آلودگی میں کمی اور توانائی کی بچت کا ذریعہ بھی ہوں گی۔ خواتین، بزرگ، شہری، بچے اور معذور افراد ان بسوں میں فری سفری سہولت سے مستفید ہو سکیں گے۔ جو ہمارے ایلڈرلی اور ہمارے ڈسیبلڈ کے لیے علیحدہ سے ریمپ ہوگا، ایلڈرلی لوگ ہیں، ڈسیبلڈ ہیں اور ہماری خواتین ہیں، ان کے لیے بالکل یہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ سفری سہولت ہمیں ملے گی۔ ان کا امپلیمنٹیشن جو ہے بہت جلد پاک پتن میں یہ بسیں جو ہیں وہ یہ روڈ پہ ہوں گی اور اپنے شہریوں کی خدمت کے لیے انشاءاللہ حاضر ہوں گی۔ یہ بسیں شہریوں کو جدید اور ماحول دوست ٹرانسپورٹ فراہم کرنے میں سنگ میل ثابت ہوں گی۔ شہریوں نے بھی امید ظاہر کی ہے کہ اس اقدام سے ٹرانسپورٹ کے مسائل میں نمایاں کمی آئے گی اور سفر زیادہ آسان اور محفوظ ہو جائے گا۔ سوراخ گھوٹ پولیس کی دبنگ کارروائی کا پول کھل گیا۔ سوراخ گھوٹ پولیس اور ایوب گوٹ چوکی انچارج کی مبینہ دبنگ کارروائی محض فوٹو سیشن تک محدود رہی۔ گرفتار کیے گئے موالی دوسرے ہی دن دوبارہ علاقے میں واپس پہنچ گئے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق نور خان گوٹ میں کم عمر بچے بھی سرعام منشیات فروخت کرتے نظر آتے ہیں، لیکن پولیس نے ان کے خلاف کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کارروائی کے دوران ملزمان کو حراست میں لینے کے بعد پولیس نے خود ہی یہ کہہ کر رہا کر دیا کہ آپ فوٹو سیشن کے بعد چھوڑ دیا جائے گا۔ اہل علاقہ نے کہا اس طرح کی نمائشی کارروائیوں سے نہ صرف منشیات کا خاتمہ ممکن نہیں بلکہ پولیس کی ساکھ بھی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ سوراخ گھوٹ تھانے اور ایوب گوٹ چوکی کی اس روش کا سختی سے نوٹس لیا جائے۔ شیخوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ایون ٹی وی کے ڈسٹرکٹ رپورٹر طارق خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، چیف سیکرٹری پنجاب کمشنر لاہور اور ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مار کی ہدایت پر عارضی انکروچمنٹ آپریشن روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے۔ سب ڈویژنل انفورسمنٹ آفیسر حافظ عمر سعید کی زیر نگرانی پیرا فورس کے جوانوں کے ساتھ مل کر مختلف علاقوں سے عارضی انکروچمنٹ ختم کروایا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارتھ نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہریوں کو صاف ستھرا اور خوشگوار ماحول فراہم کرنے کے لیے مختلف علاقوں میں اراضی انکروچمنٹ کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ شہر میں نظم و ضبط کے خلاف ورزی کرنے والے قانون شکن افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ شہر کے تمام علاقوں کو ناجائز تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے مختلف علاقوں میں آپریشن کیا جا رہا ہے۔ شہریوں کو صاف ستھرا خوشگوار ماحول فراہم کرنا ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔ ناظرین کچھ بات کریں گے حویلی لکھا الیکٹرانک میڈیا حویلی لکھا کا اجلاس آج حاجی رمضان خان کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں اسلام آباد پریس کلب میں گھس کر صحافیوں پر ہونے والی تشدد کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی اور کہا گیا صحافیوں پر تشدد آزادی صحافت پر حملہ ہے جسے کسی صورت برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ اجلاس کے شرکاء نے اس عزم کا اظہار کیا کہ صحافیوں کے اتحاد کے ذریعے اس قسم کی کارروائیوں کا مقابلہ کیا جائے گا۔ اس موقع پر اسرائیل کی جانب سے جاری دہشت گردی، نہتے فلسطینی عوام پر ظلم و ستم اور امدادی قافلوں کو نشانہ بنانے کی بھی سخت مذمت کی گئی۔ اجلاس میں پاکستان کے سابق سینیٹر مشتاق احمد سمیت دیگر ممالک کے گرفتار کارکنوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا گیا اور عالمی برادری سے کہا گیا کہ وہ اسرائیلی مظالم کے خلاف مؤثر اقدامات کرے۔ سندھ کے پہلے سرکاری ہسپتال اوجھا انسٹیٹیوٹ آف چیسٹ ڈیزیزز ڈاؤ یونیورسٹی میں ڈاکٹر سید عاشق حسین شاہ کے نام سے پلمنری ریہیبلیٹیشن سینٹر قائم کر دیا گیا ہے۔ پلمنری ریہیبلیٹیشن سینٹر کا افتتاح اوجھا انسٹیٹیوٹ آف چیسٹ ڈیزیزز ڈاؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نازلی حسین نے کیا۔ افتتاحی تقریب میں پروفیسر ڈاکٹر افتخار حسین، ڈائریکٹر اوجھا انسٹیٹیوٹ آف چیسٹ ڈیزیزز غلام مرتضیٰ سہو اور دیگر نے شرکت کی۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نازلی حسین اور ڈائریکٹر غلام مرتضیٰ سہو نے کہا کہ یہ پاکستان اور صوبہ سندھ کی پہلی سرکاری ہسپتال ہے جس میں پلمنری ریہیبلیٹیشن سینٹر قائم کیا گیا ہے جو کہ اپنی نوعیت کا پہلا مفت سینٹر ہے۔ مزید کہا کہ اوجھا انسٹیٹیوٹ آف چیسٹ ڈیزیزز ڈاؤ یونیورسٹی میں مریضوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ آج 2 نئے مراکز کا افتتاح ایک سرکاری ہسپتال کے لیے بڑی پیش رفت ہے۔ مزید کہا کہ سینے کے مریضوں کے لیے تشخیص، علاج اور ادویات سمیت تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ مزید کہا کہ یہاں ٹی بی کے مریضوں کے لیے تمام سہولیات دستیاب ہیں اور انہیں یہ سہولیات مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ اس سینٹر میں ٹی بی کے مریضوں کو ورزش کرانے کے لیے تجربہ کار فزیوتھراپی ڈاکٹروں کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ مریضوں کو مفت ادویات کے ساتھ ساتھ پھیپھڑوں اور پٹھوں کی ورزش بھی کرائی جا رہی ہے۔ بات کریں گے ڈیرہ اللہ جار میں 4 ماہ سے پانی کا بحران برقرار۔ منتخب کونسلران کا چیف انجینئر سے شکایت، ایکسین کو فوری ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ ڈیرہ اللہ جار میں 4 ماہ سے پینے کے صاف پانی کی فراہمی بند ہونے پر شہری شدید پریشانی میں مبتلا ہیں۔ شہری اتحاد ڈیرہ اللہ جار، انجمن تاجران اور منتخب کونسلران نے چیف انجینئر پی ایچ ای امیر جان مکسی سے شکایت کرتے ہوئے کہا کہ شہر کے باسی بوند بوند کو ترس گئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ایکسین پی ایچ ای جعفر آباد کی کرپشن اور نااہلی کے باعث عوام کو پانی جیسی بنیادی ضرورت سے محروم کر دیا گیا ہے۔
मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि करप्ट और नाअहल XCNPHC को फौरी तौर पर ओहदे से हटाया जाए ताकि अवाम को रिलीफ फराहम किया जा सके। अवामी नुमाइंदों का कहना है कि मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद कोई अमली कदम नहीं उठाया गया, जिसके बायस शहरियों का सब्र जवाब दे रहा है। और मंचनाबाद शहर मिकलोडगंज में फ़लस्तीन और गजा में इसराइली जाहिरियत और जुल्म सतम के खिलाफ और साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद और दीगर ममालिक के रजाकारों की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। मजीद तफसीलात जानेंगे चौधरी अमजद रफीक से। जी अमजद रफीक, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मिंचनाबाद के शहर मिकलोडगंज में। फ़लस्तीन और गजा में इसराइल जाहिरियत और जुल्म व सितम के खिलाफ और साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद व दीगर ममालिक के रजाकारों की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत तरीक़े लब्बैक मिकलोडगंज के अमीर कारी सईद अहमद ने की। रैली में उलमा कराम, सियासी व समाजी व सिविल सोसाइटी, सहाफ़ी व शहरियों की कसीर तादाद की बेहुरमती हो रही है। फिलिस्तीनी माजिन धक्के खा रहे हैं, हिंदुस्तान में कत्लेआम हो रहा है, आलम इस्लाम चल रहा है मुसलमान तू काबीदा मुसलमान है, तू क्यों सोया हुआ है? तादाद ने शिरकत की। उलमा कराम ने अपने खिताबात में इसराइल जाहिरियत व बर्बरियत की शदीद अल्फाज में मज़ामत की और साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद व दीगर रजाकारों की फौरी रिहाई का मुतालबा भी किया। उलमा कराम ने मुस्लिम दुनिया के हुक्मरान से मुतालबा किया है कि इसराइल के जुल्म व बर्बरियत के खिलाफ मुअस्सर हिकमत अमली अख्तियार की जाए और मासूम बच्चों व बुजुर्गों का कत्लेआम बंद किया जाए। जी न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त नाही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।